बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज बहुत ही मुजरिब और दौलत को खींच कर लाने वाला वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। ये वजीफ़ा रिज़्क़ में बरकत के लिए बहुत ही मुजरिब है, और जिस भी मकसद के लिए आप इस वजीफ़े को करेंगे और इन कलमात को पढ़ेंगे, आपका मकसद अल्लाह पाक के फजल व करम से पूरा हो जाएगा। ये कलमात कौन से हैं और उनका वजीफ़ा कैसे करना है, तमाम तर तफसीलात जानने के लिए आपने वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। मेरे भाइयों मेरी बहनों, करोड़ों नहीं अरबों मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक ने चाहा तो आपके पास इतनी दौलत आएगी, इतना पैसा आएगा कि आपको संभालना मुश्किल हो जाएगा। पैसे को संभाल सकते हो तो ही ये वजीफ़ा पढ़ लेना। मेरे भाइयों मेरी बहनों, पैसा आपको खुद ढूंढते हुए आएगा। ये वजीफ़ा कर लेने के बाद देखते ही देखते आपकी आंखों के सामने आपकी हर मुराद, आपकी हर हाजत, आपकी की गई हर दुआ ऐसे कबूल होगी कि आप हैरान रह जाएंगे। और ये वजीफ़ा रिज़्क़ और दौलत के हवाले से बहुत ख़ास है। आप लोग अपने इर्द गिर्द कई ऐसे लोग देखते होंगे जो रातों रात करोड़पति अरबपति बन गए हैं। कल तक तो उनके पास कुछ ना था, लेकिन आज वो करोड़पति बन चुके हैं। मेरे भाइयों मेरी बहनों, अगर आप रातों रात करोड़ों में अरबों में खेलना चाहते हो, पैसों को फौरी तौर पर हासिल करना चाहते हो, तो अल्लाह समद का वजीफ़ा आज जो इस वीडियो में आपको जिस तरीके से पढ़ने के लिए मैं बताऊंगा, आपने उस पर लाजमी अमल करना है। इसलिए अगर आप भी अपनी तकदीर और किस्मत को हमेशा के लिए बदलना चाहते हैं, तो आज मैं आपको जो अल्लाह समद का वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ, आपने उसे एक मर्तबा ज़रूर आज़मा लेना है। फिर देखें आपकी आंखों के सामने आपकी किस्मत कैसे बदलती है, वो भी महीनों में नहीं, दिनों में नहीं, बल्कि मिनटों में इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह समद के इस वजीफ़े को आप किसी भी मकसद और किसी भी हाजत के लिए कर सकते हैं। किसी भी दुआ की कबूलियत के लिए किया जा सकता है। अगर किसी शख्स पर कर्ज बहुत चढ़ गया है, फिर चाहे वो कर्ज लाखों का ही क्यों ना हो, करोड़ों का ही क्यों ना हो, और कर्जदार उसके दरवाजे पर आकर बैठ चुके हैं और उसके पास कर्ज को अदा करने के लिए कोई ज़रिया या कोई रास्ता नहीं है, बस वो शख्स अल्लाह समद के इस अमल को कर ले, इस वजीफ़े को कर ले, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक उसके लिए ऐसे ऐसे असबाब पैदा कर देंगे कि उसका कर्ज कैसे उतरेगा उसे मालूम भी ना चलेगा। इसी तरह ऐसे तमाम बहन भाई जो कि कारोबार के हवाले से परेशान हैं, जो कि ये शिकायत करते नज़र आते हैं कि पहले उनका कारोबार अच्छा चला करता था, वो लाखों कमाते थे, लेकिन अब वही कारोबार अपने खर्चे भी नहीं निकाल पा रहा। आपने कोई नया कारोबार शुरू किया है जिसे आप बहुत तेज़ी से चलाना चाहते हैं और मुनाफा बख्श बनाना चाहते हैं, तो दोनों सूरतों में आप अल्लाह समद के इस वजीफ़े को कर सकते हैं। तो आप दौलतमंद बनने के लिए, बल्कि अरबपति बनने के लिए भी अल्लाह समद के इस वजीफ़े को कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला जो भी अल्लाह ताला पर पूरा तवक्कुल रखते हुए अल्लाह समद के इस वजीफ़े को करेगा, तो उस पर दौलत ऐसे बरसेगी जैसे बरसात में बारिश बरसती है। इसी तरह कामयाबी हासिल करने के लिए या किसी भी हाजत को पूरा करवाने के लिए भी, गोया अगर आप दुनिया के किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए अल्लाह समद के इस वजीफ़े को करेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला आप ज़रूर कामयाब हो जाएंगे। तो प्यारे बहन भाइयों, गौर से सुनें कि आपने अल्लाह समद के इस वजीफ़े को कैसे करना है और किन बातों का ख़ास ख्याल रखना है। जैसे आपको बताया जा रहा है, आपने बिल्कुल वैसे ही अल्लाह समद का यह वजीफ़ा कर लेना है। अल्लाह समद का वजीफ़ा करने से सबसे पहले आपने अल्लाह समद का लफ्ज़ी मायने अच्छी तरह से जहन नशीन कर लेना है, क्योंकि अल्लाह ताला के किसी भी इसमें मुबारक से आप उसी वक्त पूरी तरह से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं जब आपको उसका मायने पता हो और आपको उस पर कामिल यकीन हो। मेरे भाइयों मेरी बहनों, आप लोग इस वजीफ़े को पढ़ने से
سب سے پہلے سکون سے بیٹھ جائیں، چاہے آپ گھر میں ہوں، دفتر میں ہوں یا دکان میں ہوں، آپ لوگ سکون سے بیٹھ جائیں۔ آپ یہ عمل کسی بھی وقت، صبح ہو، شام ہو، دوپہر ہو، رات ہو، چاہے دکان میں ہو، چاہے گھر میں ہو، جس وقت جس جگہ پر موجود ہو، سکون سے بیٹھ کر ایک مرتبہ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے۔ کون سا درود پاک پڑھنا ہے؟ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جو آپ کو درود پاک آتا ہے، آپ وظیفہ شروع کرنے سے پہلے سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں گے۔ بہتر ہے کہ آپ درود ابراہیمی ہی پڑھیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد 3 وظائف بہت ہی آسان ہیں۔ درود پاک ایک مرتبہ کوئی سا بھی آپ پڑھ لیں، پھر اس کے بعد آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ یہ وظیفہ آپ کو اپنی سکرین پر بھی دکھائی دے رہا ہوگا۔ اس دن جس دن آپ یہ وظیفہ پڑھ رہے ہوں گے، اور آپ جتنے بھی وظائف اکثر روزانہ کرتے ہیں وہ بھی آپ کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، آپ سارے کے سارے وظیفے کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کے مسائل آپ خود اپنی آنکھوں سے حل ہوتے ہوئے دیکھو گے، اگر آپ یہ وظیفہ کر لو گے، اگر اللہ پاک نے چاہا تو۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیا، پھر اس کے بعد آپ نے ان اللہ علی کل شیء قدیر کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کے لیے تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیں، تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر پڑھنا شروع کر دیں۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ صرف 3 مرتبہ آج کا جو عمل ہے، اس میں سب سے پہلے جو آپ نے پڑھنا ہے وہ درود پاک پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے ان اللہ علی کل شیء قدیر کا وظیفہ صرف 3 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ پیارے دوستو، جب آپ لوگ یہ وظیفہ پڑھ لیں گے تو اس کے بعد آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ اس کے بعد آپ نے یا عظیم یا حیو، یا عظیم یا حیو، یہ دونوں اسم دونوں وظائف ملا کر آپ پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ پھر دیکھیں، یا عظیم یا حیو، یا عظیم یا حیو، یا عظیم یا حیو، آپ نے اس کو 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ جب آپ لوگ یہ وظیفہ پڑھ لیں گے تو آپ نے اس کے بعد کیا پڑھنا ہے وہ آپ کو آپ کی سکرین پر بھی دکھائی دے رہا ہے۔ اللہ پاک کا بہت ہی پیارا نام اللہ الصمد۔ آپ نے اپنی زندگی میں اللہ الصمد کا وظیفہ بہت بار پڑھا ہوگا، لیکن آج کے عمل میں سب سے آخر میں، سب سے اینڈ میں آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کے لیے بھی آپ لوگ اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیں، اگر نہیں ہے تو آپ اپنے سیدھے ہاتھ پر بھی گن کر اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ آپ پڑھنا شروع کر دیں، اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد۔ اس کا وظیفہ عزیز ساتھیوں، بہنوں، بزرگوں، آپ لوگوں کو سب سے آخر میں 33 مرتبہ، 3 مرتبہ آپ کو 33 مرتبہ آپ کو یہ وظیفہ سب سے آخر میں پڑھنا ہے۔ اور عزیز ساتھیوں، بہنوں، بزرگوں، اس کے بعد آپ لوگوں کو پہلے جو آپ نے سب سے پہلے درود پاک پڑھا تھا، وہی آپ درود پاک اس کے آخر میں بھی پڑھیں گے، یعنی وظیفہ مکمل ہو گیا، اس کے آخر میں بھی آپ درود پاک پڑھیں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کی مرادیں کیسے کیسے پوری ہوتی ہیں۔ آپ کی روزی میں برکت ہونا شروع ہو جائے گی، آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، آپ کے لیے غیب سے دولت کا انتظام، رزق کا انتظام ہونا شروع ہو جائے گا۔ اللہ پاک سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔